न्यूज़ सामने आ रही है। दुनिया की सबसे ताकतवर अफवाज की रैंकिंग जारी, पाकिस्तान का बड़ा नंबर सामने आ गया। वहीं आपको बताएंगे शुमाली कोरिया के बैनुल बरआज़मी मिसाइल की रेंज 15,000 किलोमीटर तक पहुंच गई। वहीं आपको बताएंगे ईरान सऊदी अरब ताल्लुकात, तेहरान की यमन में हौसी इत्तेहादियों को हथियार की फराहमी रोकने पर आमादगी का इजहार। वीडियो के आखिर में बात करेंगे अंदरूनी बहरान इसराइल को नेस्तो नाबूद कर देगा, ईरानी वजारत खारजा का बड़ा ऐलान। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। फौजी ताकत की नई दर्जाबंदी में पाकिस्तानी अफवाज को बढ़ती हुई आलमी फौजी ताकत करार दिया गया है। पाक फ़ौज अब दुनिया की 7वीं ताकतवर तरीन फ़ौज बन चुकी है। पाकिस्तान ने 3 सालों में 8 छलांगें लगाई हैं। पाकिस्तान आर्मी को मिलिट्री स्ट्रेंथ रैंकिंग 2020, 2021, 2022 में बिलतरतीब 15वें, 10वें और दुनिया की 9वें ताकतवर फ़ौज के तौर पर दर्ज किया गया था। ग्लोबल फायर पावर के मुताबिक 2006 से फ़ौजी ताकत की दर्जाबंदी शाये कर रहा है। हर साल की मुमकिना जंगी सलाहियतों की बुनियाद पर तमाम ममालिक की अफवाज की दर्जाबंदी करता है। ये इदारा 60 से ज़्यादा अवामिल को मद्देनज़र रखते हुए हर मुल्क को एक पावर इंडेक्स स्कोर तफवीज़ करता है। पावर इंडेक्स की कदर जितनी छोटी होगी, मुल्क के लड़ने की सलाहियत उतनी ही ज़्यादा होगी। पाकिस्तान का पावर इंडेक्स 0.1694 स्कोर है, जो जापान, फ्रांस, इटली, टर्की, ब्राज़ील, ईरान, इसराइल, सऊदी अरब, जर्मनी और कनाडा से कदरे दर्जे बेहतर है। पिछले साल की तरह इस साल भी अमेरिका, रूस और चीन ने टॉप 3 में जगह बनाई है। इसके अलावा बात की जाए तो चौथे नंबर की, तो इसमें इंडिया, यूके, साउथ कोरिया, पाकिस्तान 7वें, जापान 8वें, फ्रांस 9वें और इटली का 10वां नंबर है। इसके अलावा मुख्तलिफ आलमी शरहजात पर पाकिस्तान की दर्जाबंदी, तरक्की, आज़ादी, सहाफ़त, सिनफी मसावत, आलमी नकलो हरकत के हवाले से इसकी मौजूदा हैसियत की एक तारीख तस्वीर भी पेश करती है। ह्यूमन डेवलपमेंट की पाकिस्तान को 161 नंबर पर रखा गया है, जो इस बात की निशानदही करता है कि पाकिस्तान को तालीम, सेहत की देखभाल और मेयार ज़िंदगी को बेहतर बनाने जैसे मामलात में अभी बहुत तवील सफ़र तय करना है। वहीं आपको बताने वाले हैं शुमाली कोरिया के एक बार फिर मिसाइल चल गए। शुमाली कोरिया के बैनुल बरआज़मी बैलिस्टिक मिसाइल की रेंज 15,000 किलोमीटर तक पहुंच गई। जापान ने दावा किया है कि शुमाली कोरिया की जानिब से चंद रोज़ कबल किए जाने वाले मिसाइल की रेंज मुमकिना तौर पर 15,000 किलोमीटर थी। जापानी मीडिया ने वजारत दिफा के हवाले से कहा है कि जुमेरात को शुमाली कोरिया की जानिब से एक मिसाइल दागा गया था, जो मुबैना तौर पर बैनुल बरआज़मी बैलिस्टिक मिसाइल था, जिसकी रेंज मुमकिना तौर पर 15,000 किलोमीटर थी। वाज़ेह रहे कि शुमाली कोरिया का 15,000 किलोमीटर सफ़र करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल अमेरिका की मरकज़ी सरजमीन के हर इलाके तक पहुंच सकता है। जापानी वजारत दिफा का कहना था कि मिसाइल मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 7 बजे दागा गया था। मिसाइल ने 6,000 फुट की बुलंदी पर 70 मिनट तक परवाज़ की और इस दौरान तकरीबन 1,000 किलोमीटर तक का फासला तय किया। जापानी मीडिया का दावा है कि इस बात का बहुत ज़्यादा इम्कान है कि शुमाली कोरिया का बैलिस्टिक मिसाइल दरअसल एक लॉफ्टिड कहलाने वाला मिसाइल था। वजारत दिफा ने मज़ीद कहा कि इस मिसाइल ने होक्काइडो में ओशिमा जज़ीरे से तकरीबन 200 किलोमीटर दूर 1.5 घंटे के बाद बहिरे जापान में अपने हदफ पर कामयाबी से हदफ को निशाना बनाया। याद रहे कि आलमी बरादरी को इस मिसाइल के तजर्बे की सबसे पहले खबर जनूबी कोरिया ने दी थी। इसके फौरी बाद जनूबी कोरिया की कौमी सलामती कौंसिल का एक हंगामी इजलास भी मुनक़िद हुआ था। जनूबी कोरिया के सदर यून सून नेवल ने कौमी सलामती कौंसिल के इजलास को पीर को अमेरिका के साथ शुरू होने वाले सरकारी मिशकों को जारी रखने का हुक्म भी करार दिया है। वहीं आपको बताएंगे ईरान ने सऊदी अरब के साथ सफारती ताल्लुकात की बहाली के तनाजुर में
یمن میں اپنے حوثی اتحادیوں کا ہتھیار کی فراہمی روکنے پر اتفاق کیا ہے۔ امریکی نشریاتی ادارے وال اسٹریٹ جرنل نے سعودی حکام کے حوالے سے خبر دی ہے کہ ریاض اور تہران کی جانب سے گزشتہ ہفتے کی باہمی تعلقات کے بعد ایرانی حکام نے کہا ہے کہ ایران حوثیوں پر سعودی عرب پر حملہ بند کرنے کے لیے دباؤ ڈالے گا۔ خیال رہے کہ ایران اور سعودی عرب نے 2 ماہ کے اندر تعلقات کی بحالی اور دہائی سے بند سفارت خانے دوبارہ کھولنے پر اتفاق کیا تھا۔ چین کے دارالحکومت بیجنگ میں ہونے والی مذاکرات میں سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات کی بحالی، ایک دوسرے کی ریاستی خود مختاری کے احترام، اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کرنے پر اتفاق کرتے ہوئے روڈ میپ پر ترتیب دیا گیا۔ بعد ازاں مشترکہ بیان میں کہا گیا تھا کہ سعودی عرب اور ایران نے 2001 میں طے پانے والے سیکیورٹی تعاون کے معاہدے کو فعال کرنے پر اتفاق کیا ہے، جس کے بعد دونوں ممالک ایک دوسرے کے دارالحکومتوں میں 2 ماہ کے اندر اپنے سفارت خانے کھولیں گے۔ دوسری جانب پاکستان چین کی جانب سے سعودی عرب اور اسلامی جمہوریہ ایران کے درمیان سفارتی تعلقات کو معمول پر لانے کا پرتگاہ خیر مقدم کیا ہے۔ یاد رہے سعودی عرب نے 2016 میں شیعہ عالم کو پھانسی دی جب ایران میں مظاہروں نے سعودی سفارتخانے پر حملہ کر دیا تھا، جس کے بعد سے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات منقطع ہو گئے تھے۔ وہیں آپ کو بتانے والے ہیں بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ اندرونی بحران اسرائیل کو نابود کر دے گا، ایرانی وزارت خارجہ کا اعلان۔ ایران کی وزارت خارجہ کی ترجمان نے کہا ہے کہ اسرائیل کا اندرونی بحران اسے نابود کر دے گا۔ صہیونی حکومت کے خلاف ہونے والے پرتشدد مظاہروں پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنعانی نے اپنے ایک ٹویٹ میں لکھا ہے کہ بے جڑ کا درخت تیز ہوا سے گزرنے والا ہے۔ ناصر کنعانی کا مزید کہنا تھا کہ مکڑی کے اس جالے کا اندرونی بحران آشکار ہو گیا ہے۔ تل ابیب اور دیگر علاقوں میں سڑکوں پر محاذ رہی پچھلے 10 روز سے جاری ہے۔ گزشتہ ہفتوں کے دوران مقبوضہ فلسطین کے شمال سے جنوب تک 10 شہر من جملہ تل ابیب، حیفا، مقبوضہ بیت المقدس، بیروت شیبہ، ایریشون، لیتھیون، ہیرسونیا میں اسرائیل کی انتہا پسند کابینہ کے خلاف شدید ترین مظاہرے بھی کیے گئے۔ دوسری جانب حماس کی جانب سے مزید کارروائیاں کرنے کا بھی بڑا عندیہ دے دیا ہے۔ حماس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ تابڑ توڑ کارروائیاں مزید کی جائیں گی، اگر اسرائیل باز نہ آیا تو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ایسی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ تابڑ توڑ کارروائیاں بھی سامنے آئیں گی اور ایسا خطرناک ترین تابڑ توڑ کام کیا جائے گا کہ آنے والی نسلیں بھی یاد رکھی جائیں گی۔